जो यूनिवर्सिटियाँ बनाते हैं वो जिनको शऊर हो, इनको कोई शऊर है, वो बनाते हैं जो होश में हो, इनको को होश है। और इन्होंने जो कोई वादा किया हो जो पूरा किया हो, जो यूनिवर्सिटियाँ बनाएंगे, यूनिवर्सिटियाँ वो बनाएगा, फिर इनका अपना कारोबार कहाँ से चमकेगा, कहाँ से चमकेगा। ये तो गवर्नमेंट के जो होटल बनाए हुए थे नारायण कगान में, मरी में, जो जितने भी सियाहती अदारे थे, वो उनको 28-29 वो होटल थे, वो 7-8 करोड़ रुपया हर साल का 6 महीने खुलते थे, 6 महीने बंद रहते, तो इन्होंने वो बंद करवा कर वहाँ पर। हूँ आपका मेज़बान मलिक अयूब खोखर। आप देख रहे हैं स्काई न्यूज़ लाहौर। जो आज मेरे साथ मेहमान मौजूद हैं, ये नवाज़ शरीफ के करीबी साथियों में इनका शुमार होता है और ये मशहूर कालम निगार भी हैं। इनका नाम तारिक ज़िया साहब है। आज हमारे साथ मौजूद हैं, इनसे पूछते हैं कि ये जो महंगाई आजकल इमरान खान के दौर में बहुत ज़्यादा हो रही है, इसके बारे में इनका क्या पॉइंट ऑफ व्यू है, क्या कहना चाहेंगे। हर आए रोज़ पेट्रोल महंगा कर दिया जा रहा है और भी बहुत ज़्यादा महंगाई हो रही है। जी अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम अस्सलाम। सर जी, महंगाई के बारे में आप क्या कहना चाहेंगे। महंगाई इस गवर्नमेंट की कोई प्लानिंग नहीं है, इस गवर्नमेंट ने शुरू से ही झूठ बोलना शुरू किया। ये जो गवर्नमेंट शुरू से झूठ की बुनियाद पर ही आई थी और इन्होंने स्टार्ट में जो वादे किए थे वो हर वादे पर जो झूठ बोलते रहे और हर यू टर्न लेते रहे और बड़े शौक़ से कहते थे हम यू टर्न लेते हैं, जो लीडर होता है वह यू टर्न लेता है। हालांकि जो दुनिया का सबसे झूठा आदमी होता है, जिस पर अल्लाह ताला की हमारे रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुताबिक जो झूठा आदमी होता है उसके ऊपर अल्लाह ताला की लानत होती है। ठीक है, इस आदमी ने इतना झूठ बोल बोल कर अपने मुल्क के लोगों को इतना इसने तंग किया और हर चीज़ इसने, हर गरीब आदमी से इसने रोटी छीन ली है। पेट्रोल देखें आप कहाँ पर है, आप देखें लोगों के खाने पीने की सारी चीज़ें, मिसाल के तौर पर आप जो आयल ले लें, घी ले लें, आटा ले लें, जो पाकिस्तान के अंदर पैदा होती हैं चीज़ें जिनका डॉलर के साथ भी तल्लक नहीं है, जो बाहर से भी नहीं आती, और उनके ऊपर भी जो गवर्नमेंट का कंट्रोल नहीं है। इसने कोई 200, 300, 400 लोगों को रखा हुआ है किराए के, जो इसके तर्जमान हैं, और वो सुबह से झूठ बोलना शुरू करते हैं और ऐसे जाहिलाना तरीके से वो झूठ बोलते हैं कि जिसका ना कोई सिर होता है, ना कोई पैर होता है, और ना ही जे लोगों में कोई सेंस है कि जो महंगाई को कंट्रोल किस तरह करते हैं। इसके सबसे पहले तो इसका जो असद उमर था, जिसको ये कहता था कि जो मेरा अरुस्तु है, वो तो आते ही पहले 2 महीने में फारग हो गया। उसके बाद जी आप खुद इमरान खान का कोई तजर्बा नहीं था। इमरान खान खुद एक क्या आपका कह सकते हैं कि अपने आप को बड़ा शौक़ी मार रहा था कि मैं ये कर दूंगा, मेरे पास पूरी टीम है, मेरे पास ये लोग हैं, मेरे पास वो लोग हैं। हालांकि इसके पास कुछ भी नहीं था। सर जी, इमरान खान साहब कहते थे कि जो ऊपर का लीडर होता है अगर वो ठीक हो तो नीचे वाली टीम भी ठीक हो जाती है। अब तो वो खुद लीड कर रहे हैं, तो अब इनको कौन से मसाइल हैं, किन मसाइल का सामना है, ये क्यों नहीं सही से लीड कर रहे। लीड वही आदमी नहीं करता जिसका हर आदमी के साथ हिस्सा होता है। जो आदमी करप्ट होता है खुद, वो दूसरों के हाथ से जो परसेंटेज लेता है ना, जो नवाज़ शरीफ को और दूसरे लोगों को कहता था ना कि ये लोग परसेंटेज लेते हैं, हालांकि ये खुद सारी दुनिया को पता है अगर ये परसेंटेज ना लेता होता, इसको मीडिया पर पाबंदियाँ लगाने का कोई फ़ायदा नहीं था। ये सच्चा आदमी होता तो ये कभी भी पाबंदियाँ ना लगाता, पाबंदियाँ लगने ना देता। ये तो खुद मीडिया के ऊपर हमला करता रहा है और ये खुद ये जियो के ऊपर ये क्या करता रहा है। AR भाई इनका अपना था, वो इनका ख़रीदे हुए वो लोग थे। अच्छा, उसके बाद इसका कोई आदमी मुझे बता दें कि जिसने कोई काम किया हो। मेडिसन इस टाइम तक 800% महंगी हो चुकी हैं, 2-3 साल के अंदर अंदर ही 800%। और ये आप कोई चीज़ देख लें, आटा देख लें, घी देख लें, वो 100% से ऊपर महंगी हो चुकी हैं, कोई 300% हो चुकी है, कोई 400%, और ये 90%, 95% वो चीज़ें हैं जो पाकिस्तान के अंदर पैदा होती हैं, ये वो बाहर से हमें नहीं ख़रीदनी पड़ती। और ये लोगों को एक अगर इनको अकल होती, इनके जो जाहिल वज़ीरों की जो 200 की टीम रखी हुई है, वज़ीरों मशीरों की, खरबों रुपया तो उनका खर्चा है। ये सिर्फ उनको ही निकाल देना, इसके मुल्क के ऊपर रहम करें
اور اس ملک کی بربادی کے اوپر رحم کریں کہ اپنے خرچے جو پورے کرنے کے لیے جو لوگوں نے نا ایسے لوگ رکھے ہوئے ہیں. مطلب آپ دیکھ لیں حماد اظہر دیکھ لیں, اس کا کیا تجربہ ہے, اس کی کیا ایجوکیشن ہے, اس کا اپنا کوئی تجربہ نہیں ہے. اور اسد عمر دیکھ لیں, اس کا اپنا کوئی تجربہ نہیں. اینگرو والوں نے اس کو نکالا ہوا ہے. اور اس کے باقی کے ٹیم دیکھ لیں, جہانگیر ترین جو اس کا وزیر خزانہ ہے, وہ اپنی بینک چلا نہیں سکا. اس نے وہ اپنی بینک جتنے چور چکے اپنے کام کر کے اس میں کامیاب نہیں ہوئے, وہ سارے کے سارے ابھی عمران خان کے ساتھ ہیں. جس وقت اس ملک کے اوپر ایسی ٹیمیں مسلط کی جائیں گی تو اس وقت آپ سمجھیں کہ اس ملک کے اوپر مہنگائی نہیں آئے گی. جہاں یہ ٹیمیں کچھ کام کر لیں گی, یہ ملک برباد 70 سالوں میں نہیں ہوا. حالانکہ ہمارے جہاں ملک کے اوپر نا جمہوریت نہیں رہی, اور جو تھوڑی بہت 2-4 سال 5 سال کو جمہوریت چلی بھی ہے نا, تو اس سے کہیں زیادہ یہ ڈکٹیٹروں نے بھی اتنا نہیں لوٹا جتنا عمران خان نے اس ملک کو لوٹا ہے اور اس کو نقصان پہنچایا ہے اور اس کی بنیادیں ہلا کر رکھ دی ہیں. اب تو ہر آدمی جھولیاں اٹھا کر ان لوگوں کو بد دعائیں دے رہا ہے, اور لوگوں کے ہاتھ سے روٹی نہیں ہے, لوگوں کے پاس کاروبار نہیں ہے, لوگوں کے پاس بجلی نہیں ہے, لوگوں کے پاس دوائیاں نہیں ہیں, لوگوں کے پاس کچھ کھانے کو نہیں ہے. لوگ خودکشیاں کر رہے ہیں اور ان کو شرم نہیں آتی. اپنے بیٹھے ہوئے ہیں, جہاز لے کر جا رہے ہیں ایک ملک سے دوسرے ملک, دوسرے ملک سے تیسرے ملک, اور ان کو شرم نہیں آتی. ان کے جو شہباز گل جیسے ترجمان, پہلے فردوس عاشق جیسی ترجمان تھی, پھر وہ اپنا چوہان جیسا ترجمان, مطلب ان کے پیچھے کوئی تجربہ ان کا کسی کام میں بھی کوئی مجھے بتا دے کہ جس کام کے اوپر اس نے کوئی منسٹر لگایا ہے, وہ منسٹر کا اپنا تجربہ اس کام کا ہے, اس کی ٹیم کا کوئی تجربہ ہے, عمران خان کا اپنا کوئی تجربہ ہے. یہ تو اللہ کا شکر ہے کہ زکوٰۃ کے اوپر شوکت خانم چل رہا ہے, ورنہ شوکت خانم کب کا ڈوب جانا تھا. جہاں پر ایک آدمی کی ضرورت ہے وہاں 6 آدمی رکھے ہوئے ہیں. ٹھیک ہے, اسی طرح ملک کا حال کر رہے ہیں, ملک کے اوپر بھی یہ تجربے کر رہے ہیں. ٹھیک ہے, یہ تجربہ گاہ بن گیا پاکستان. جو بھی آتا ہے ڈکٹیٹر آئے ایسے کٹ پتلی جو وزیر اعظم ہوتے ہیں آئیں تجربے کرتے ہیں پاکستان کے اوپر. ان لوگوں کو لایا ہی اس لیے جاتا ہے کہ ملک آگے جا رہا ہے, اس کو پھر پیچھے کریں 20-25 سال پیچھے جائے. اب وزیر اعظم صاحب کہتے ہیں کہ عثمان بوزدار یہ میرا وسیم اکرم ہے, آپ اس کے بارے میں کیا کہنا چاہیں گے؟ وسیم اکرم تو بیچارے نے شاید کوئی 4 گیندیں کھیلی ہوں گی, شاید وہ کوئی بہتر تھا ٹیم کے لیے, حالانکہ اس کے اوپر بھی سٹے کا الزام تھا, اور سٹے کی مین بنیاد بھی عمران خان سے شروع ہوتی ہے. سارے لوگوں کو پتہ ہے. آپ ان کے جو ساتھی رہے ہیں, جو ان کا ابھی کچھ دنوں سرفراز نواز نے کچھ دن پہلے انٹرویو دیا ہے, اس نے ہر چیزیں کھول کر رکھ دی ہیں. اور ان کی کتابیں پڑھ لیں, ریحام خان کی کتابیں پڑھ لیں, اور اس کے علاوہ کسی بھی اس کے ساتھی سے پوچھ لیں کہ وسیم اکرم نے کیا کرتا ہے. وسیم اکرم کے گھر کے اوپر حملے کیوں ہوئے تھے؟ کیونکہ وہ کرپٹ تھا, وہ بھی جوا کھیلتا تھا, اور وہ دوسری تیسری چیزیں کرتا. لوگوں نے اس لیے ان کے گھروں پر حملے کیے تھے نا, تو یہ بھی وسیم اکرم ہی ہے. پھر وہ صحیح کہتا ہے عمران خان اس میں غلط نہیں کہہ رہا, کیونکہ وہ بھی کرپٹ تھا, یہ بھی کرپٹ ہے. اس نے سارا پیسہ ساری چیزیں اٹھا کر اپنے علاقے میں لے گیا ہے. وہ جتنی سڑکیں, جتنے فنڈ, جتنی ساری چیزیں, سارا کام ہے ادھر ہی. اب اس کے وزدار کے گھر میں ہی ہو رہا ہے, اور باہر میں کہیں کسی کا نہیں ہو رہا. جو چیز وہاں پر 5 روپے کی ہونی ہے وہ 100 روپے میں ہو رہی ہے. یہ سارے لوگوں کو ساری چیزوں کا پتہ ہے, ان کو احتساب دینا پڑے گا. یہ بہت جلد احتساب کے کٹہرے میں ہوں گے, اور جو ان کے احتساب کرنے والے ہیں, جو ابھی احتساب نہیں کر رہے ہیں نا, وہ بھی اس کٹہرے میں آئیں گے. اس طرح تو لوگ کہتے ہیں کہ وزیر اعلیٰ شہباز شریف صاحب وہ بھی اپنے علاقے میں کام کرواتے تھے. ان کا اپنا علاقہ کون سا تھا؟ مطلب لاہور تھا, فیصل آباد تھا. اس کے شہباز شریف کے دور میں سب سے زیادہ فنڈ اسی جنوبی پنجاب کو, شمالی پنجاب کو, اور دوسرے سارے پنجابوں کو. انڈسٹری ملک جو ترقی کرتے ہیں نا, وہ ترقی کس طرح کرتے ہیں؟ وہ بھیک مانگنے سے ترقی نہیں کرتے. ملک ترقی کرتے ہیں انڈسٹریل اسٹیٹیں بنانے سے, ملک ترقی کرتے ہیں لوگوں کو روزگار دینے سے, ملک ترقی کرتے ہیں لوگوں کو تعلیم دینے سے. یہ تو کہتے تھے ہم گورنر ہاؤس کو یونیورسٹیاں بنائیں گے.
कोई बन गई। ये कहता था प्राइम मिनिस्टर हाउस में मैंने जब भैंसें बेच दी हैं, मैंने गाड़ियां बेच दी हैं, मैंने फलानी चीज़ बेच दी, और उसके बाद वो चीज़ें सारी बेचकर, क्योंकि उनमें नवाज शरीफ और नवाज शरीफ के साथी सफ़र करते थे, इसलिए वो 4 गाड़ियां 6 गाड़ियां आपने सेल की हैं और उसकी जगह पर आपने 100-200 गाड़ियां बुलेट प्रूफ खरीदी हैं। ये तो जब अगली हुकूमत आएगी वो खाते खोलेगी तो फिर आप लोगों को सारी चीज़ों का पता चलेगा। ये अवाम जो महंगाई का अजाब में जल रही है ना, ये सिर्फ इसलिए जल रही है, जे इन लोगों की बादशाहों वाली जो है ना खर्चे, वो पूरे करने के लिए जो अवाम कुर्बानी दे रही है। ये तो कहता था हम IMF के पास नहीं जाएंगे, हम किसी मुल्क से भीख नहीं मांगेंगे। ये इन लोगों को शर्म आनी चाहिए कि हर लोगों के ऊपर ये कटोरा लेकर फिर रहे हैं कि कभी किसी मुल्क के पास जा रहे हैं, कोई इनको दुत्कार रहा है। वो देखो, वो मराज सईद वो सऊदी अरब में बैठकर वो चंदा खालें, वो दूसरी चीज़ें भीखें मांग रहा था। उधर इनको शर्म नहीं आती कि ये पाकिस्तानियों का ये चेहरा नहीं है कि लोगों के अरबियों के मुल्कों में बैठकर लोगों से भीख मांगें और वो भीख इनकी अपनी जेब में जाए और वो ये आसान कौम पर करें कि हम बाहर से लेकर आ रहे हैं, हम पिछले कर्जे उतार रहे हैं। कोई पिछला कर्जा नहीं इन्होंने उतारा। कोई जितने पैसे नवाज शरीफ ने लिए थे या पिछली हुकूमतें लिए, उन्होंने किसी न किसी प्रोजेक्ट के ऊपर लगाए हैं। वाहिद एक हुकूमत है जिसने जितने पाकिस्तान 70 साल में जितना कर्जा लिया था उससे 3 या 4 या 500% ज़्यादा इन्होंने कर्जा लिया, और वो कर्जा लेकर इन्होंने कोई प्रोजेक्ट के ऊपर लगाया नहीं है। कोई प्रोजेक्ट, कैसी कमाल की बात है, कोई प्रोजेक्ट नहीं है, लेकिन कर्जा लेकर वो पता नहीं क्या कहाँ गया। वो तो इनका हिसाब होगा तो पता चलेगा। महंगाई अगर ये 5 साल पूरे करेगा, हुकूमत पूरे करेगी, तो कोई आदमी रोटी खाने के काबिल नहीं रहेगा। ठीक है, इस मुल्क की बुनियादें पहले हिल चुकी हैं। उन लोगों को ख्याल करना चाहिए इस मुल्क का, अगर उनमें कोई हमदर्दी है जो इनके मुल्क के लिए को जाने कुर्बान करते हैं, उन लोगों को सोचना चाहिए कि अगर ऐसी हुकूमतें आनी हैं, चोर दरवाज़ों से आनी हैं, वोट चोरी करके आनी हैं, और लोगों के जो वोट देते हैं उनके वोट को चोरी करके और 2 नंबर तरीके से आनी है, पैसे लगा कर आनी है। और इसका क्यों नहीं वो इलेक्शन कमीशन का फ़ैसला क्यों नहीं होने दे रहे? क्यों ये स्टे के पीछे छुपे हुए हैं? अकबर एस बाबर की जो पटिशन वहाँ पर लगी हुई है, जो इसने 2 नंबर लोगों से पैसा लिया है, जो मुल्क दुश्मनों से पैसा लिया है, इसराइल के लोगों से इसने पैसा लिया है, उसमें साबित हो चुका है। क्यों नहीं उनको फैसला करने देते? इलेक्शन कमिश्नर क्यों बैठा है चुप करके? इलेक्शन कमिश्नर को क्यों फैसला नहीं करने दे रहे? मतलब इसमें आप ये सीधा देख लें कि ये बाबर अमान जैसे वकील जो पंजाब बैंक में जो डाके पड़े थे, जिसमें हमेश खान और के लोग डाकू शामिल थे, उनके जो वकील थे बाबर अमान जैसे लोग, और उनसे जो पैसे लेकर तो उनका केस लड़ा रहे थे। वो हमारे मुल्क में ये भी होना चाहिए कि जो वकील चोरों का साथ दे और जो वकील डाकुओं का साथ दे उसका लाइसेंस कैंसिल हो जाना चाहिए, जैसे इसका पहले सुप्रीम कोर्ट ने कैंसिल किया था। मैंने पहले भी कहा है ना कि जितने चोर लोग हैं ना, जितने 2 नंबर लोग होंगे, जितने नाअहल नालायक लोग होंगे, वो सारे के सारे इस वक्त मुल्क के ऊपर मसल्लत हैं अल्लाह की रहमत से। और अल्लाह ताला अगर रहम करेगा तो जो मुल्क चलेगा। अभी को उम्मीद नहीं है, लोगों की जो आखिरी उम्मीदें थी ना वो भी दम तोड़ रही हैं। बड़ी उम्मीद थी कि इमरान खान शायद कुछ करेगा, इमरान खान नई टीम लेकर आ रहा है, लेकिन इमरान खान जब आया, जब इमरान खान ने टीम अपने साथ लाया तो वो टीम सारी वो थी जो पहले लूट चुकी थी। आपको कौन सा ऐसा लीडर लगता है जो पाकिस्तान पे आए और पाकिस्तान की किस्मत चेंज कर सकता है? पाकिस्तान का एक ही लीडर है और पाकिस्तान की टीम ठीक होनी चाहिए। गवर्नमेंट की ज़मीनें पड़ी हैं, वो उन लोगों को दे देते 5-5 मरले, 3-3 मरले, 2-2 मरले, जो लोगों के पास घर नहीं है। लोगों के पास, लोगों को गाँव से उठाकर शहरों में मत लाएं, शहरों की आबादी को मखसूस करें। किसी की 10 लाख करनी है तो 10 लाख तक रखें, नए शहर आबाद करें, नए गांव आबाद करें, और वहाँ पर आवाम को हर फैसिलिटी दें कि इस काम की बुनियाद पहले 2 महीने में रख देनी चाहिए थी। किसी आदमी ने नहीं रखी। इसके पास कोई टीम होती, इसके पास कोई आदमी होता तो वो इसको को सीधे रास्ते पर लगाता। ठीक है, इसके अपने पास तो अक्ल नहीं थी, जो कम अज़ कम दूसरे लोगों की बात पर काम ध्यान करता।
یہ انہوں نے کہا ہم نے اتنے ارب درخت لگا دیے. او بیوقوف آدمی, درخت آپ نے کدھر لگائے ہیں؟ اربوں روپیہ درختوں کے نام پر آپ لوگ کھا گئے ہو. اور آپ نے اس کا ایک آسان طریقہ تھا. آپ کے پاس زمیندار تھے, آپ کے پاس محکمہ جنگلات تھا, آپ کے پاس PHA تھا, آپ کے پاس مختلف ادارے تھے. ہر ادارے کو کہتے کہ آپ نے 2,000 5,000 10,000 ہر مہینے درخت لگانے ہیں. ٹھیک ہے, اس ایک سال کے اندر کم از کم 6 مہینے کے اندر کافی زیادہ تعداد میں درخت لگتے ہیں. موسم ہے ہمارے, ہر 3 مہینے کے بعد موسم آتا ہے درخت لگانے والا, پودے لگانے والا, باقی کی چیزیں لگانے والا. جو وہ جتون کے باغ لگائے ہیں, جھانگ کے بعد وہ شباز شریف کے لگائے ہوئے ہیں. ٹھیک ہے, انہوں نے کیا لگایا ہوا وہاں پر؟ وہ 28 سے 40 مربع زمین ہے وہاں پر. وہ جتون کے آج جا کر دیکھ لیں, وہ جتون وہاں سے لے رہے ہیں, اس کے لگائے ہوئے پروجیکٹ کو اجے افتتاح کر رہے ہیں. عمران خان صاحب کہتے تھے کہ گورنر ہاؤس کو میں یونیورسٹی بناؤں گا, اس بارے میں آپ کیا کہیں گے؟ میں نے آپ کو پہلے ہی کہا ہے کہ انہوں نے جو وعدے کیے تھے نا وہ کبھی بھی پورے نہیں کیے, نہ انہوں نے کرنے ہیں, نہ ان میں وہ صلاحیت ہی ہے پوری کرنے کی. انہوں نے جو وعدہ کیا اس کے اوپر جھوٹ ہی بولا ہے. انہوں نے جو یونیورسٹیاں بناتے ہیں وہ جن کو شعور ہو, ان کو کوئی شعور ہے, وہ بناتے ہیں جو ہوش میں ہوں, ان کو کوئی ہوش ہے. اور انہوں نے جو کوئی وعدہ کیا ہو جو پورا کیا ہو, جو یونیورسٹیاں بنائیں گے, یونیورسٹیاں وہ بنائے گا, پھر ان کا اپنا کاروبار کہاں سے چمکے گا, کہاں سے چمکے گا؟ یہ تو گورنمنٹ کے جو ہوٹل بنائے ہوئے تھے نران کگان میں, مری میں, جتنے بھی سیاحتی ادارے تھے, وہ ان کو 28-29 وہ ہوٹل تھے, وہ 7-8 کروڑ روپیہ ہر سال کا 6 مہینے کھلتے تھے, 6 مہینے بند رہتے. تو انہوں نے وہ بند کروا کر وہاں پر اپنے لوگوں کو ہوٹل, وہ جو ہے نا, وہ اپنے لوگوں کو کہا آپ لوگ یہاں پر کاروبار کریں, اپنے ہوٹل بنائیں اور مہنگے کمرے دیں اور مہنگا کاروبار کریں. اور یہ پیسہ باہر سے آ رہا, فلانا ہو رہا ہے, یہ ہو رہا ہے. مری کے اندر جو لوگ جاتے ہیں ان کے اندر کوئی وہاں پر کوئی سیاحتی مقام اور نئے بنانے چاہیے, وہ کوئی نہیں بنائے. اور جہاں نران کگان کا کوئی برا حال ہے وہاں پر گندگی ہے. اور جہاں سے گلگت بلتستان کی طرف کوئی نئے سیاحتی علاقے بنائے جائیں, کوئی روڈیں بہتر کی جائیں, کوئی انڈسٹریل اسٹیٹیں بنائی جائیں, کوئی لوگوں کو 5-5 مرلے 3-3 مرلے کے گھر پلاٹ دے دیے جائیں, لوگ خود ہی گھر بنا لیں گے. اور اس کے علاوہ جو وعدے کیے تھے یونیورسٹیوں کے, ہر 4 شہروں کو اکٹھا کر کے آپ 3-3 4-4 یونیورسٹیاں بنائیں. فیصلہ آباد